बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ुल्करनैन हैदर। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इंतहाई अहम ख़बर है जो कि हर पाकिस्तानी उसको सुनना चाहता है, और वो है ब्रॉडशीट कमीशन के हवाले से कि ब्रॉडशीट कमीशन की जो रिपोर्ट है वो मुकम्मल हो चुकी है, और उस रिपोर्ट के अंदर क्या अहम अहम इंकशाफात हुए हैं, और एक माजी का जो एक बड़ा केस है वो भी इस दौरान सामने आया है। उस हवाले से आपको डिटेल बताता हूँ। तो बात करते हैं ब्रॉडशीट कमीशन की। जब ब्रॉडशीट का ये मामला सामने आया कि ब्रॉडशीट कंपनी ने जब लंदन की अदालत से ऑर्डर करवाए और हुकूमत पाकिस्तान को नोटिस भेजा गया कि उनके ज़िम्मे ये रकम है, और मुआहदा हुआ था सन 2000 में, और उस माहदे पर फिर अमल दरामद नहीं हुआ और वो मनसूख हो गया, और मामला अदालत में गया और अदालत ने ब्रॉडशीट कंपनी के हक़ में फ़ैसला दिया, और 28 मिलियन डॉलर जो हैं वो हुकूमत पाकिस्तान को अदा करने पड़ गए। लेकिन इस दौरान बड़ी और भी बातें आती रहीं कि जनाब इस पर तहकीकात होनी चाहिए, रकूम कैसे दी गई, मंजूरी किसने दी और किस तरीके से ये रकम दी गई है। उसमें ये भी इल्ज़ाम सामने आए कि जनाब कुछ और शख्सियात भी हैं जो इस सारे मामले में थीं, जो चाहती थीं ये जुर्माना आयद हो और वो रकम ब्रॉडशीट कंपनी को मिले, और ब्रॉडशीट कंपनी जो है यानी उनमें कमीशन भी तय हो चुका था कि जुर्माने की जो रकम मिलेगी उनको भी देंगे। तो उस हवाले से वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने पुरज़ोर मुतालबे पर कमीशन का ऐलान किया। सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज की सरबराही में वो एक कमीशन बनाया गया। कमीशन ने अपना काम शुरू किया और नैब के अफसरान को भी बुलाया गया और उनके बयानात भी कलमबंद किए गए, और रिकॉर्ड मांगा गया था वजारत ख़जाना से, वजारत कानून से, अटॉर्नी जनरल ऑफिस से, क्योंकि ये डील कर रहे थे। नैब से भी रिकॉर्ड मांगा गया था और वो रिकॉर्ड नहीं मिल रहा था। अब कमीशन ने अपनी रिपोर्ट मुकम्मल करके वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस को भिजवा दी हैं, और उसमें जो अहम इंकशाफात सामने आए हैं वो ये इंकशाफ एक तो ये सामने आया है कि जनाब 15 लाख डॉलर की जो अदायगी का रिकॉर्ड है वो गायब है, और सिर्फ एक जगह से गायब नहीं हुआ है, वजारत ख़जाना से गायब है। वही रिकॉर्ड वजारत कानून में मौजूद था, वहाँ से भी गायब हो गया है। अटॉर्नी जनरल ऑफिस में भी मौजूद था, वहाँ से भी गायब हो गया है। यहाँ तक कि पाकिस्तान का जो हाई कमीशन है लंदन में, उनको जो यानी जो अदायगी हुई थी उसकी फ़ाइल का जो रिकॉर्ड है वो भी गायब हो चुका है कि वो कितने पैसे दिए गए थे। और ख़ास तौर पे जो जिक्र आ रहा है 15 लाख डॉलर का, कि जनाब अदायगी की जो फ़ाइल है उसमें जो इंदराज हुआ था उसका सिर्फ वो हिस्सा जो है वो गायब हो चुका है, बाकी रिकॉर्ड मौजूद है, मगर 15 लाख डॉलर का रिकॉर्ड जो है वो गायब है। ये तकरीबन 20-22 करोड़ रुपया बनता है। ये रिकॉर्ड क्यों गायब हुआ है, ये एक बड़ा अहम सवाल है। और इस दौरान कमीशन को एक बड़ा रिकॉर्ड जो है वो मिल गया है। वो आपको याद होगा कि स्विस मुकदमात का साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के ख़िलाफ़ जो केस था, सिर महल का केस था, इसमें यही बातें सामने आती थी कि जी रिकॉर्ड जो है वो नहीं है। एक वीडियो भी सामने आई थी उस वक्त लंदन में, पाकिस्तानी हाई कमीशन जो कमिश्नर थे वो रिकॉर्ड जो है वहाँ से, जिनका नाम बाजी शमसुल हसन था, वो रिकॉर्ड वहाँ से एक गाड़ी में लोड करवा के भिजवा रहे थे, और उस वक्त भी ये बातें सामने आई कि जी ये रिकॉर्ड जो है वो स्विस मुकदमात का है जिसको गायब किया गया है। मगर उससे कबल जो असल रिकॉर्ड है वो कहाँ पर था, वो इस कमीशन की रिपोर्ट में इंकशाफ हुआ है कि ये रिकॉर्ड जो है नैब के अंदर मौजूद है, और नैब रावलपिंडी में ये रिकॉर्ड मौजूद है, उनके रिकॉर्ड रूम में पड़ा हुआ है। इस कमीशन ने ये भी सिफारिश की है कि जनाब जो स्विस मुकदमात का रिकॉर्ड है इसको खोला जाए। उन्होंने सिफारिश की है खोलने की, और साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि नैब इस रिकॉर्ड को डी सील करे, इसका जायज़ा ले कि इसका क्या करना है। और कमीशन ने बताया है कि ये तमाम जो रिकॉर्ड है, तमाम जो रिपोर्ट है वो नैब की जानिब से उनको मौसूल हुई है। नैब ने नहीं उनके साथ ताउन किया है, उनको तमाम जो रिकॉर्ड चाहिए था वो फराहम किया है। मगर जो रिकॉर्ड ये ढूंढ रहे थे कि ये पता चल सके कि इनमें और कौन कौन लोग थे
کس کی وجہ سے یہ سارا معاملہ ہوا کہ حکومت پاکستان کو اتنا بڑا نقصان اٹھانا پڑا ہے، تو اس کی حقیقت یہی کھلی ہے کہ جناب جو یہی 20 سے 22 کروڑ روپے یعنی 15 لاکھ ڈالر کا معاملہ تھا، یہ جو ساری یہ پیچھے گیم تھی، اور اس کا ریکارڈ ہی غائب کیا گیا ہے۔ کمیشن نے اس سے پہلے جو اسرائیل سے ہمارے پاس اطلاعات موصول ہوئی تھیں، ریکارڈ دینے سے انکار کیا تھا کہ جناب ہمارے پاس جو ہے ریکارڈ ہم آپ کو دے دیں گے، لیکن لیت و لال سے کام لیا جا رہا تھا، ریکارڈ دیا ہی نہیں جا رہا تھا۔ مگر اس کے بعد کچھ لوگوں کے بیانات ریکارڈ کیے گئے، ریکارڈ کرنے کے بعد پھر لیٹر لکھے گئے کمیشن کی جانب سے کہ جناب ریکارڈ فراہم کیا جائے، تو پھر کمیشن کو یہ رپورٹ دی جاتی ہے کہ جناب یہ ریکارڈ تو ہمارے پاس ہے ہی نہیں، ریکارڈ غائب ہو چکا ہے۔ اب رپورٹ جو ہے مکمل ہو کے وزیر اعظم پاکستان کے پاس پہنچ چکی ہے، اور وزیر اعظم پاکستان اس کیس کو، یہ جو 15 لاکھ ڈالر ریکارڈ غائب کا معاملہ ہے، اس کو بھی ایف آئی اے کو بھی بھجوانے کا حکم دے سکتے ہیں، اور نیب کو بھی حکم دیا جا سکتا ہے، سفارش کی جا سکتی ہے کہ یہ کیس کھولا جائے، ریکارڈ جو ہے وہ ڈھونڈا جائے، اور ان کے پیچھے جو لوگ ہیں ان کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے۔ مگر سب سے بڑی اہم بات جو ہے وہ ہے سابق صدر آصف علی زرداری کی، کہ باتیں چل رہی تھیں کہ جناب ڈیل ہو رہی ہے یا ڈیل ہو چکی ہے، اور مقدمات اب ختم ہونے جا رہے ہیں سابق صدر آصف زرداری کے، اور اس موقع پر سس مقدمات کا ریکارڈ ملنا یہ ایک بہت بڑی خبر ہے کہ اب یہ جو یعنی کیس پڑا ہوا تھا، ریکارڈ کی عدم دستیابی کے باعث یہ کیس آگے نہیں بڑھ سکتا تھا، وہ اب کیس جو ہے کھل سکتا ہے، اور اس پر بڑی کارروائی جو ہے وہ سامنے آ سکتی ہے، اور بڑے اہم انکشافات بھی سامنے آ سکتے ہیں کہ سوئس میں، سوئٹزرلینڈ میں جو اکاؤنٹس تھے اس میں کتنے بلین ڈالر تھے، کس نے بھیجے تھے، سر محل کا کیا معاملہ تھا، وہ کیسے خریدا گیا، اس کی رقم کہاں سے گئی، تو یہ سارا جو پنڈورا باکس ہے وہ کھل سکتا ہے، اور سابق صدر آصف علی زرداری کا یہ تاثر دینا کہ معاملات اب ان کے ہاتھ میں ہیں، تو معاملات خراب ہو سکتے ہیں، کیونکہ ذرائع یہ بھی بتاتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان اس بات پر بالکل متفق نہیں ہیں کہ سابق صدر آصف علی زرداری اور سابق وزیر اعظم نواز شریف کو کسی قسم کا کوئی بھی ریلیف دیا جائے، وہ بھی کیسز کے اندر۔ باتیں ہو رہی تھیں کہ شاید عمران خان جو ہے وہ بھی مجبور ہو جائے این آر او دینے کے لیے، مگر اس مقدمے کا ریکارڈ سامنے آنا اور کمیشن کی رپورٹ میں یہ لکھا جانا، یہ ایک سگنل ہے، الارمنگ ہے سچویشن، وہ بھی سابق صدر آصف علی زرداری کے لیے، اور ان لوگوں کے لیے بھی جو سابق صدر آصف علی زرداری کو این آر او دلوانا چاہتے ہیں۔ اس صورتحال جو ہے اب مزید اپوزیشن کے لیے خراب ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ 26 مارچ کو نیب نے مریم نواز کو طلب کر رکھا ہے، اور مریم جاری ہے۔ اب اطلاعات یہ بھی ہیں کہ 26 مارچ کو کوئی خون خرابہ بھی کیا جا سکتا ہے، حالات خراب کرنے کی بھی کوشش کی جا سکتی ہے، کیونکہ پی ڈی ایم اپنے پلیٹ فارم سے بھی اعلان کر چکی ہے کہ پوری پی ڈی ایم کی جو 9 جماعتیں ہیں وہ مریم نواز کے ساتھ جائیں گی۔ لاسٹ ٹائم بھی جب مریم گئی تھی تو حالات خراب کیے گئے تھے، نیب پر حملہ ہوا تھا، پتھراؤ کیا گیا تھا، اور وہاں صورتحال خراب کی گئی، اور اب بھی یہی اطلاعات موجود ہیں کہ اس سے بھی بڑا کوئی ہنگامہ کھڑا کیا جا سکتا ہے۔ مگر دوسری طرف یہ بھی سوچا جا رہا ہے کہ سیکیورٹی کے جو انتظامات ہیں وہ انتہائی سخت کیے جائیں، تاکہ صورتحال اگر خراب ہو تو اس کو قابو میں لایا جا سکے۔ ناظرین، یہ تھی تازہ ترین، انشاءاللہ ایسی ہی خبروں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔